अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। चलें जी, सरप्राइज़ एपिसोड आपको प्रोवाइड हो रही है। हया खान ने अज़ीर जान की एपिसोड 48 भी हम लोगों को दे दी है। तो अब अगर आज आपको 2 एपिसोड मिल रही हैं तो आप आगे से ज़रा थोड़ा सा तहम्मुल कीजिएगा। मुझे लग रहा है कि अगर आज हमें ज़्यादा एपिसोड मिल गई हैं तो यकीनन 2 से 3 दिन तो मज़ीद लगेंगे इंतज़ार करने में। तो आप और इंशाल्लाह मेरे ख्याल में नावल जो है वो कंप्लीट कर रही हैं, करीब करीब ही हो रहा है ये नावल कंप्लीट होने के। तो बस फिर सब्र कीजिएगा 3 से 4 दिन मज़ीद, तो फिर ये एपिसोड आएगी। तो आ जाइए फिर चलते हैं एपिसोड 48 की तरफ। नए आने वालों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। तो आइए एपिसोड की तरफ चलते हैं। सुबह का सूरज निकला था तो उसने बीजान से कहकर रोहा को रेडी करने का कह गया था। उसका दिमाग तेजी से चल रहा था इस वक्त। रोहा का यारम का जिक्र करना और फिर उसका उस दिन तमाशा जब यारम आया था, यकीनन उसका कोई ना कोई कनेक्शन था। वो घर बैठे इंतजार नहीं कर सकता था किसी मौजज़े का। रोहा की कंडीशन देख उसे उसकी फैमिली को जल्द से जल्द ढूंढकर इत्ला करना चाहता था। इसलिए उसने फैसला किया था कि वो उसका यारम से सामना जरूर करवाएगा। रोहा तैयार होकर आई तो स्काई ब्लू कलर की शिफॉन की ड्रेस और सादा दुपट्टे को अच्छी से सर पर जमाए वो बीजान का बाजू थामे चलती हुई नीचे उस तक आई। सयाम की नजरें ठहर सी गई थीं उस पर। वो सादगी में भी हसीन लग रही थी, लेकिन उसके खूबसूरत चेहरे के सिवा उसके पूरे वजूद को दागदार किया हुआ था। ये सोचकर सयाम की आंखों में जलन सिमट आई थी। उसे इन सवालों के जवाब जानने थे और ये सवाल रोहा से वो कर नहीं सकता था। रोहा उसके करीब आई तो वो धीमा सा मुस्कुराया। एंजल, हम कहाँ जा रहे हैं? उसने मासूमियत से सवाल किया तो सयाम ने नरमी से उसका हाथ थामा। हम मेरी बहन के घर जा रहे हैं। मैं उससे मिलने जा रहा था, सोचा अपनी फ्रेंड को भी अपने साथ ले चलो। वो उसका हाथ थामते उसे लिए आगे बढ़ते हुए बोला तो वो डर कर कदम रोक गई। नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊंगी, वो नफी में सर हिलाते बोली। तो सयाम ने उसके चेहरे पर डर और खौफ देखा। जब मैं हूं तुम्हारे साथ तो फिर डर किस बात का? वो मान से उसकी आंखों में देखते हुए बोला तो वो रोहानसी हुई। देखो, हम पहले भी तो गए थे ना बाहर, कुछ भी नहीं हुआ था, चलो आओ, वो उसे पुचकारते हुए बोला। तो वो खामोशी से सर झुकाती उसका हाथ मजबूती से थाम गई। तो उसकी इस मासूमाना हरकत पर सयाम मुस्कुराया और उसे लिए गाड़ी तक आते आराम से बिठाया और फिर घूमकर दूसरी तरफ आता गाड़ी स्टार्ट करते तेजी से वहां से गाड़ी ले निकला। सुल्तान विला के सामने गाड़ी रुकी तो सयाम ने उतरकर रोहा की तरफ आते गाड़ी का दरवाजा खोला और उसे आहिस्ता से बाहर निकाला। तो वो हैरत से इतना आलीशान घर देखने लगी। ये तुम्हारी बहन का घर है? वो हैरत से बोली। तो सयाम ने धीमा सा मुस्कुराते सर अस्पात में हिलाया। बहुत प्यारा घर है, वो भी मुस्कुराई। सयाम ने पहली बार उसके चेहरे पर ये मुस्कुराहट देखी तो मबहूत सा रह गया। वो वाकई बला की हसीन थी और उस पर ये मुस्कुराहट। वो उसे यूं ही देखता रहा तो रोहा खामोशी से उसका चेहरा उलझन से देखने लगी। क्या हुआ? वो परेशानी से बोली। तो सयाम झटके से होश में आते उससे एक कदम दूर हुआ और आंखें बंद किए गहरी सांस भरते चेहरे पर बामुश्किल मुस्कुराहट सजाई। चलो अंदर चलते हैं। सयाम के कहने पर वो जरा घबराते वापस उसका हाथ थाम गई। उसने पलटकर पहले हाथ को और फिर उसका मासूम चेहरा देखा जिस पर घबराहट वाज़ेह थी। वो उसका हाथ मजबूती से थामता अंदर बढ़ गया। मेड इन्हें गेस्ट रूम में बिठाकर चली गई थी जब यारम उसे सामने से आता नजर आया, लेकिन दरवाजे पर आते उसके कदम थमे तो सयाम को भी कुछ खटका। उसने पलटकर रोहा का चेहरा देखा जो नजरें झुकाए अपनी उंगलियों को देख रही थी। वो फिर मुड़ा तो सना बेगम भी वहां आते ठहर सी गईं। सयाम अपनी जगह से खड़ा हुआ, लेकिन वो यूं ही नजरें झुकाए बैठी रही। कहाँ जानती थी कि किस्मत उसे उसके अपनों के सामने इस तरह वापस ला खड़ा करेगी। अपने नाम की पुकार पर रोहा ने हैरत से नजरें उठाकर सामने देखा
تو سامنے اپنی ماں کو کھڑے دیکھ اسے لگا تھا وہ کسی خواب کے زیر اثر ہو، لیکن جب نظر پلٹی تو ان کے برابر میں یارم کو کھڑے دیکھ اس کی ہستی ہل گئی تھی۔ خواب سے حقیقت ہونے کا اندیشہ لمحوں میں ہوا تھا۔ وجہ یارم کی آنکھوں کی سرخی تھی۔ وہ جھٹ سے اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی تھی، نظریں واپس اپنی ماں کے چہرے پر گئی تھیں۔ ایسا لگا تھا وہ صدیوں بعد ان کا چہرہ دیکھ رہی ہو، جہاں زردیاں گھلی تھیں، چہرے پر جھریاں پڑ گئی تھیں۔ امی، وہ ہلکی آواز میں بڑبڑائی تو سیام نے پلٹ کر اسے دیکھا، یعنی اس کا شک درست تھا۔ امی، امی، میری امی ہے یہ، وہ ہلکی آواز میں بڑبڑاتے ہوئے بول رہی تھی۔ آنکھوں میں ڈھیروں آنسو جمع ہوئے تھے، وہ تیزی سے ان کی طرف بڑھتے ان کے سینے کا حصہ بن گئی تھی۔ وہ جو ساکت سی کھڑی تھیں، آنکھیں خشک تھیں، لیکن دل تڑپ اٹھا تھا اتنے سالوں بعد اپنی بیٹی کو دیکھ۔ وہ ان کے سینے میں چہرہ چھپاتی ان کے گرد حصار اس قدر مضبوط کر گئی تھی، گویا دنیا میں اور کسی حصار میں اتنا تحفظ محسوس نہ ہوا ہو۔ وہ ان کے سینے سے لگتی تڑپ کر رونے لگی تھی، با آواز رونے لگی تھی کہ ممتا کے ہاتھوں مجبور ہوتی وہ اس کے گرد حصار باندھ دیں۔ جو آنکھیں خشک تھیں اب ان کے آگے دھند چھانے لگی تھی۔ وہ پوری طرح ان پر اپنا وزن دیتے بلک بلک کر رونے لگی تھی کہ وہ اس کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن وہ چپ نہیں ہو رہی تھی۔ سیام کا دل عجیب بھاری ہونے لگا تھا اسے اس طرح دیکھ۔ وہ ابھی تک ایسے روتے ہوئے بے بس نہیں ہوئی تھی جیسے اپنی ماں کو دیکھ کر ہو گئی تھی۔ جبکہ یارم سٹل اپنی جگہ کھڑا تھا، نظریں وہیں ٹکائے جہاں وہ بیٹھی تھی، اس بات کا یقین کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہ خواب نہیں تھا، یہ حقیقت ہے جو اس کے سامنے ہے۔ 5 سال بعد وہ اس طرح اس کے سامنے آئے گی، کہاں سوچا تھا اس نے ایسا؟ یارم ساکت سا اپنی جگہ کھڑا تھا، آج ہی تو اسے المیر نے اس کی بابت سب بتایا تھا، تو پھر وہ سیام کے پاس اس کے پاس کیا کر رہی تھی؟ یارم کی نظریں سیام پر گئیں جو اسی کو دیکھ رہا تھا۔ اسے دیکھ سیام نے سر اسپات میں ہلایا۔ یارم نے نظر پھیر کر اسے نہیں دیکھا تھا جو اپنی ماں کے گلے لگے تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی۔ وہ قدم اٹھاتے سیام کے پاس چلا گیا، جبکہ ثنا بیگم کی آنکھوں سے بھی اب آنسو بہ رہے تھے۔ وہ اسے سنبھالتی صوفے تک لے کر آئیں اور اسے بٹھایا جو ان سے الگ نہیں ہو رہی تھی، بس ان کے سینے سے لگی تھی۔ امی، مجھے وہ مار دے گا، وہ مجھے جان سے مار دے گا، میں نے بہت غلط کیا امی، میں نے بہت غلط کیا۔ وہ ان کی گردن میں چہرہ چھپائے اب تیز آواز میں بڑبڑا رہی تھی، جبکہ اب ثنا بیگم آنکھوں میں آنسو لیے یارم کو دیکھ رہی تھی جو بنا کوئی تاثر دیے نظریں جھکائے سیام کے ساتھ بیٹھا تھا۔ ثنا بیگم نے خاموشی سے اس کی پیٹھ سہلائی، ان کا کلیجہ منہ کو آ رہا تھا۔ وہ ان کے لیے مر گئی تھی۔ وہ کبھی روحا کو اپنی نظروں کے سامنے نہیں دیکھنا چاہتی تھی، لیکن آج اسے اس حال میں دیکھ کر بھی وہ خود پر قابو نہیں پا سکی تھی۔ آخر تھی تو ایک ماں ہی۔ امی، مجھے معاف کر دیں پلیز، امی مجھے معاف کر دیں۔ اس کے آنسو تھم نہیں رہے تھے، جبکہ ثنا بیگم نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ اس کی غلطی کی ان کی نظر میں کوئی معافی نہیں تھی۔ وہ بے بس تھیں، اسے سہارا دینے کے علاوہ وہ کچھ نہیں کر سکتی تھیں۔ یارم نے چہرہ موڑ دے سیام کو دیکھا تو وہ گہری سانس بھر کر بولنا شروع ہوا۔ جب میں لندن سے واپس پاکستان آیا تو ایئرپورٹ سے آتے وقت ہائی وے کی بیک سائڈ والے روڈ پر یہ بھاگتی ہوئی آتی میری گاڑی سے ٹکرائی تھی۔ کوئی آدمی ان کے پیچھے پڑا تھا۔ اس وقت میں ان کی جان بچاتا انہیں وہاں سے اپنے گھر لے آیا تھا۔ وہ سانس لینے کو رکا اور ثنا بیگم کے تاثرات دیکھنے لگا جو ساکت سی بیٹھی سیام کو دیکھ رہی تھی، جبکہ روحا کو تو ہوش ہی نہ تھا۔ اپنی ماں کی آغوش مل گئی تھی جہاں پر دنیا جہاں کا سکون میسر تھا۔ ان کی حالت دیکھ مجھے اندازہ ہوا یہ مینٹلی طور پر انسٹیبل ہیں۔ ان کی حالت بہت خراب تھی۔ نائٹ میئرز چیخنا چلانا جس سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ انہیں ٹارچر کیا گیا ہے۔ سیام نے نظریں جھکائیں۔ یہ سب کہتے ہوئے اسے اتنی تکلیف ہو رہی تھی وہ اس بات کا اندازہ بھی نہیں لگا سکتا تھا کہ جنہیں وہ یہ بات بتا رہا تھا وہ انہیں اپنے لفظوں سے انگاروں پر گھسیٹ رہا تھا۔ میں خود بھی ایک سائیکیٹرسٹ ہوں، لیکن
ان کی حالت جاننے کے لیے مجھے ان کا پراپر چیک اپ لازمی کروانا تھا، اس لیے میں انہیں ہاسپٹل لے گیا، جہاں کمپلیٹ چیک اپ کے بعد جو پتا چلا وہ میرے لیے بہت بڑی بات تھی۔ یہ ان کی رپورٹس ہیں، تم دیکھ سکتے ہو۔ سیام نے پوری بات بتاتے یارم کے ہاتھ میں وہ رپورٹس دیں۔ جو باتیں وہ خود منہ سے بتا نہیں سکتا تھا وہ سب اس میں لکھی تھیں۔ جبکہ یارم کا ایک لمحے کو ہاتھ کانپا تھا، لیکن وہ خود کو مضبوط کرتے اسے تھام گیا تھا۔ جبکہ ثنا بیگم تو سانس روکے یارم کو دیکھ رہی تھی۔ کیا تھا اس رپورٹ میں؟ کیا ہوا تھا ان کی بچی کے ساتھ آخر؟ یارم نے رپورٹس کھولی اور جیسے جیسے وہ پڑھتا جا رہا تھا اسے لگ رہا تھا اس کے پیروں سے زمین نکل رہی ہو۔ جبکہ آخر میں لکھے لفظ ریپ وکٹم پر یارم کے ہاتھ سے وہ رپورٹ چھوٹ کر زمین پر گری تھی۔ اس نے نظر اٹھا کر پہلی بار اب روحا کو دیکھا تھا، جس کے سر سے دوپٹہ اتر کر کندھوں پر پڑا تھا۔ بال جو لمبے گھنے ہوا کرتے تھے وہ بری طرح سے کٹے ہوئے کندھوں سے ذرا نیچے آ رہے تھے۔ جبکہ ہاتھ کی پشت پر جلے ہوئے نشان دیکھ یارم کو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ وہ فوراً سے نظریں پھیرتا سیام کو دیکھنے لگا تھا جو اسی کو دیکھ رہا تھا۔ سر اس بات میں ہلاتے سیام نے اس رپورٹ کی تصدیق کی تھی۔ تو یارم نے پھر نظر پھیر کر روحا کو دیکھا۔ تو کیا یہ سب اس کے ساتھ شہروز غازی نے کیا تھا؟ یارم کی رگوں میں دوڑتا خون دہک اٹھا تھا، مٹھیاں سختی سے بھینچی تھیں۔ نظر اس کے وجود پر ٹکائے یارم کی آنکھوں کے گوشے سرخ ہوئے تھے۔ ثنا بیگم نے بے چینی سے سیام کو دیکھا تھا۔ وہ جاننا چاہتی تھی، لیکن یہ بھی حقیقت تھی کہ سامنے بیٹھے دونوں وجود انہیں کچھ نہیں بتا سکتے تھے۔ سیام نے وہ رپورٹس اٹھاتے ثنا بیگم کے ہاتھ میں پکڑائی تو وہ کانپتے ہاتھوں سے اسے تھام گئیں۔ جیسے جیسے وہ پڑھتی جا رہی تھیں ان کا کلیجہ پھٹتا جا رہا تھا۔ نہیں نہیں، میری بچی کے ساتھ ایسا نہیں ہو سکتا، نہیں۔ وہ روحا کے وجود کو دیکھتے ہوئے بلبلائی تو وہ جو خاموشی سے آنکھیں بند کیے ان کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ ان کے اس طرح سے رونے پر اس نے آنکھیں کھولی۔ امی، اس نے مجھے بہت اذیت دی ہے۔ مجھے لگا تھا میں یوں ہی مر جاؤں گی۔ اس کی قید میں وہ مجھے مارتا تھا، وہ مجھے سگریٹ سے جلاتا تھا۔ یہ دیکھیں، یہاں اور یہاں بھی۔ وہ اپنے ہاتھوں پر اور اپنی گردن کی طرف اشارہ کرتی نم آواز اور کانپتے لہجے میں بولتی وہاں موجود ہر شخص کا دل دہلا گئی تھی۔ یہ دیکھیں امی، اس نے میرے بال کاٹ دیے، میرے بال، میں رو رہی تھی، اس کے آگے ہاتھ بھی جوڑے تھے، اس نے پھر بھی کاٹ دیے۔ وہ انسان نہیں ہے، وہ جانور ہے۔ وہ کسی خوفناک منظر کی طرح اس وقت کو یاد کرتے انہیں بتانے لگی تو ثنا بیگم نے بری طرح روتے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ وہ آ جائے گا، وہ مجھے پھر سے لینے آ جائے گا امی، وہ خوف کے عالم میں بولی تو ثنا بیگم نے نفی میں سر ہلاتے یارم کو دیکھا جو خود بہت ضبط کیے وہاں بیٹھا تھا۔ نظریں جھکی ہوئی تھیں لیکن ان کی سرخی صاف بتا رہی تھی وہ کس کرب سے گزر رہا ہے اس وقت۔ امی، میں نے ظلم کر لیا خود پر، میں نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا امی، میں نے ظلم کیا خود پر۔ وہ اچانک ان سے دور ہوتی خود کو مارتے ہوئے بولی تو سیام اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے پاس آنے لگا، لیکن ثنا بیگم نے تیزی سے اس کے ہاتھ تھامتے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ وہ بری طرح سے تڑپتی چیختی خود کو چھڑوانا چاہ رہی تھی، لیکن ثنا بیگم نے اپنی گرفت بے حد مضبوط کی اس پر۔ وہ روتے روتے ان کی باہوں میں جھولتی بے ہوش ہو گئی تھی، جبکہ یارم نے ضبط سے آنکھیں میچتے سر جھکایا تھا۔ سیام نے آگے بڑھتے اس کے گرتے وجود کو سہارا دیا۔ دیکھیں، ان کی حالت آلریڈی بہت خراب ہے، اور یہ اگر اس طرح ہی سوچتی رہیں تو یہ دماغی توازن مکمل طور پر کھو دیں گی۔ آپ لوگ ان کی فیملی ہیں، انہیں اس وقت آپ کے سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔ سیام اس کا سر صوفے سے ٹکاتے بولا، جبکہ ثنا بیگم کا خود رو رو کر برا حال تھا۔ وہ تڑپ رہی تھیں اپنی بیٹی کو اس حال میں دیکھ کر۔ اسمارا، یارم کی سرد آواز گونجی تو اسمارا ان کی میڈ فوراً وہاں پہنچی۔ ان کی مدد کرو اور انہیں آنی کے برابر والے روم میں لے کر چلو، احتیاط سے۔ یارم نے اسے حکم دیا تو وہ فوراً سر اسبات میں ہلاتی ایک اور میڈ کو اپنے ساتھ لاتی، روحا کے وجود کو سہارا دے کر اٹھاتے وہاں سے لے جانے لگی۔ یارم نے نظر اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھا جہاں وہ نظریں اسی پر ٹکائے سپاٹ چہرہ لیے کھڑی تھی۔ میں اس لڑکی کو اپنی زندگی میں کبھی بھی دیکھنا نہیں چاہتی، ورنہ میں حسد کی آگ میں جل جل کر مر جاؤں گی یا پھر اسے مار دوں گی۔
यारम को उसकी कुछ देर पहले कही बात याद आई थी। वो जबड़े भींच गया था, वो बेबस था इस वक्त। यारम ने उसकी आंखों में देखा, जहां ढूंढने से भी कोई तासुर नहीं मिला था। वो बिल्कुल बेतासुर खड़ी थी। यारम उसके करीब से गुजरता, वहां से निकलता चला गया था। अर्शिया ने चेहरा मोड़ते उसे जाते देखा था और फिर सना बेगम को देखा, जो चेहरे पर हाथ रखी थी, बुरी तरह रो रही थी। जबकि श्याम भी खामोशी से वहां खड़ा था। शायद उसने अभी तक अर्शिया को देखा नहीं था। वो कदम उठाते सना बेगम तक आई और जमीन पर पड़ी रिपोर्ट उठाते उसे पढ़ा, लेकिन उसे पढ़ते वक्त भी उसके चेहरे पर कोई तासुर नहीं आया था। अर्शी मेरी बेटी, वो मेरी बेटी है। वो उसके साथ सना बेगम अर्शिया को देख रोते हुए बोली तो वो सर अस्बात में हिलाती इन्हें अपने सीने से लगा गई। वो शायद नहीं समझ सकती थी ये वक्त क्या गुजर रही थी एक माँ पर, जब वो अपनी बेटी को 5 साल बाद इस हाल में देख रही थी। लेकिन सना बेगम के आंसू उसे तकलीफ दे रहे थे। वो इन्हें सीने से लगाए श्याम को देखने लगी, जो उसी को देख रहा था। आप लोगों को किसी भी चीज की जरूरत हो मुझे जरूर बताइएगा। मैं चाहता था रोहा को उसकी फैमिली मिल जाए, उसके बाद उसका प्रॉपर इलाज शुरू हो। फिलहाल मैं चलता हूँ, दोबारा मुलाकात होगी, श्याम ने सना बेगम को देखते हुए कहा। तो वो आंसू साफ करती, उसके करीब जाती, उसके सर पर हाथ रख गई। खुश रहो बेटा, अल्लाह तुम्हें खुशियां दिखाए। तुम फरिश्ता साबित हुए हो उसके लिए और हमारे लिए। हम कैसे तुम्हारा ये कर्ज पूरा करेंगे, वो नम लहजे में बोली। तो श्याम ने उनके हाथों को अपने हाथ में कैद करते नफी में सर हिलाया। कैसी बातें कर रही हैं आप? ये मेरा फर्ज था, आप बेफिक्र रहें। अभी रोहा की हालत मेंटली तौर पर बिल्कुल ठीक नहीं है। वो रातों को उठ जाती हैं, चीखने लगती हैं। आप उनके साथ रहिएगा, मैं कल इनसे मिलने आऊंगा। तब तक उन्हें एक पुरसुकून माहौल देने की कोशिश करिएगा। उसकी बातों में रोहा के लिए अलग ही फिक्र छलक रही थी। सना बेगम ने सर अस्पात में हिलाया। श्याम, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। वो जाने लगा था जब अर्शिया की आवाज पर वो रुका। सना बेगम वहां से निकलती रोहा के कमरे में जा चुकी थी। अब उन दोनों के अलावा वहां कोई मौजूद नहीं था। तुम ठीक हो? श्याम ने अर्शिया के बाजू पर हाथ रखते पूछा। तो वो खामोशी से सर हिला गई। ये कब से तुम्हारे साथ है? अर्शिया ने स्पाट लहजे में सवाल किया। यही कुछ 1 माह से, श्याम ने कुछ सोचते हुए जवाब दिया। तो अर्शिया ने दांत भींचते उसे देखा। तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? अर्शिया के सवाल पर श्याम ने कंधे उचकाए। तुमने मुझसे कुछ पूछा जो मैं तुम्हें बताता? श्याम उसकी बात को समझ नहीं सका था। एक गैर लड़की को 1 महीने से तुमने इस घर में रखा हुआ है और मुझे बताना जरूरी भी नहीं समझा। अर्शिया उस पर चढ़ दौड़ी थी। दरअसल रोहा के मामले में श्याम का अमल दखल उसे सख्त जहर लग रहा था। ये सब फजूल सी बातें छोड़ो, मुझे ये बताओ, क्या तुम जानती हो इस बारे में कि रोहा 5 साल से अपनी फैमिली से अलग क्यों थी? श्याम ने उसकी बातों पर कोफ्त से सर झटकते अपने मतलब की बात पूछी। तो अर्शिया ने बेजारिया से चेहरा मोड़ा, जबकि जहन के पर्दों पर इस लड़की का अक्स लहराया तो मजीद गुस्से का लावा उबलने लगा सीने में। 5 साल पहले वो किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर घर से भागी थी और अब इस हाल में मिली है। अर्शिया ने पुरसोच नजरों से इस कमरे की तरफ देखते हुए कहा जहां रोहा को ले जाया गया था। जबकि ना जाने क्यों, लेकिन ये बात श्याम के दिल में पेवस्त हुई थी। वो हैरत से इसी तरफ देखने लगा जहां अर्शिया की निगाहें थीं। क्या वाकई वो किसी से मोहब्बत करती थी? मैं चलता हूँ, देर हो रही है। श्याम ने भवें भींचते दिल में उठने वाले इश्तियाल पर काबू पाया था और वहां से निकलता चला गया था। अर्शिया ने कमरे का दरवाजा खोला तो पूरे कमरे में अंधेरा हो रहा था। जबकि सिगरेट की महक उसके नथनों से टकराई तो वो पलटी जहां रोलिंग चेयर पर बैठा यारम सिगरेट को हाथों में दबाए आंखें बंद किए हल्के हल्के इस चेयर को हिला रहा था। अर्शिया के दिल को कुछ हुआ था उसे इस तरह देख। वो आगे बढ़ी और सिगरेट उसके हाथ से छीनती जमीन पर फेंक गई, जबकि चेहरे पर साफ गुस्सा छाया हुआ था। यारम ने अपनी आंखें खोली और बहुत जब्त के साथ अर्शिया की इस हरकत को बर्दाश्त किया। वो इस वक्त सिर्फ अकेला रहना चाहता था। उसकी आंखें इस वक्त सुर्ख अंगारा हो रही थीं, चेहरे पर कर्ब के तासरात वाजे थे। अपनी हद में रहो, समझी तुम? वो एकदम उसकी कलाई जकड़ते उसे करीब खींचते बोला,
कि अर्शिया उसके अचानक गुस्से पर डर कर हड़बड़ाते खींचने पर उसके कंधे पर हाथ जमा गई थी। वो बैठा था और वो एक कलाई उसके हाथ में थमाए दूसरी उसके कंधे पर जमाए उसकी नीली सुर्ख आंखों में देख रही थी, जहां दर्द के आसार वाज़े नजर आ रहे थे। वो क्यों तड़प रहा था? क्या वो इस लड़की के लिए तड़प रहा था? क्या वो उससे आज भी मोहब्बत करता है? अर्शिया के दिल की धड़कनें सुस्त पड़ी थीं। ये सोच जहन में आते ही उसकी सुनहरी आंखों में धुंध छाई थी। क्या है मेरी हद? वो स्पाट लहजे में बोली तो यारम के सख्त तासरात में कमी आई। उसने झटके से उसकी कलाई छोड़ी तो वो उससे दूर हुई। जाओ यहां से, मैं अकेले रहना चाहता हूं। यारम वापस सर पीछे की तरफ गिराए आंखें बंद करते बोला तो अर्शिया अपने आंसुओं को हलक के जरिए उतारते उसके करीब हुई और उसके हिसार में जाकर बैठते वो उसके दिल के मुकाम पर हाथ रख गई तो यारम ने हैरत से चेहरा उठाते उसे देखा। वो अपने हाथ को दिल के मुकाम पर से ले जाती उसकी गर्दन पर रख गई थी और अपना सर उसके दिल के मुकाम पर टिका गई थी। तकलीफ हो रही है, वो धीमी आवाज में बोली तो यारम ने सुकून महसूस करते आंखें बंद की। बहुत ज्यादा, वो घूंट निगलते हुए बोला तो अर्शिया ने सर उठाते उसकी उभरी हड्डी को देखा जो अपने मुकाम से हिलकर वापस अपनी जगह पर चली गई थी, जबकि वो पीछे की तरफ सर गिराए बैठा था। अर्शिया ने झुककर उस हड्डी पर अपने होंठ रखे तो यारम ने फौरन आंखें खोली लेकिन कोई हरकत ना की, जबकि वो वहीं अपने लब जमाए आंखें बंद कर गई। कुछ लम्हे गुजरे तो वो उससे दूर हुई। यारम ने उसकी आंखों में देखा जहां धुंधलाहट वाजे थी। वो अपने अंगूठे से उसकी आंखों की नमी चुन गया। तुम क्यों तकलीफ में हो? यारम के सवाल पर अर्शिया ने अपनी बंद आंखें खोली। एक दूसरे की तड़प इन दोनों की आंखों में साफ देखी जा सकती थी। क्योंकि आप तकलीफ में हैं, वो उसकी घनी दाढ़ी पर हाथ रखते हुए बोली तो यारम ने उसके माथे से माथा टिकाते आंखें बंद की। 5 साल से वो किस कदर अजियत से गुजर रही थी। उसके बाप की रूह किस कदर तकलीफ में होगी। उनकी बेटी की इज्जत से रोज खेला जा रहा था। मैं कैसे आनी की नजरों का सामना करूं? मुझे उनकी तकलीफ अपने दिल पर महसूस हो रही है, वो सरगोशी नुमा आवाज में बोला। उसकी आंख से आंसू टूटकर गिरा तो अर्शिया के चेहरे को भी गीला कर गया। वो लम्हे में उसे अपना चेहरा दूर करता अपने आंसू साफ कर गया था। अर्शिया ने तड़पते उसकी ये हरकत देखी थी। क्या मर्दों के लिए वाकई इतना मुश्किल होता है अपने आंसुओं को रोकना? मर्द रोता अच्छा नहीं लगता, इस जुमले ने आधे मर्द पागल कर दिए हैं और मर्दों का ये जब्त आधी औरतों को गलत फहमी में मुब्तला कर गया है कि मर्द को दर्द नहीं होता। वो उसके चेहरे को फिर अपने करीब करती धीमी आवाज में बोली तो यारम ने उसकी सुनहरी आंखों में देखा। आप मेरे सामने अपना हर जज्बा खुलकर आश्कार कर सकते हैं, मुझ पर अपना हर जज्बा लुटा सकते हैं, चाहे वो आपकी हंसी हो, आपके आंसू हो, आपका गुस्सा हो, चीखना चिल्लाना, हत्ता कि आप पर मेरी जान भी कुर्बान है। अर्शिया के इस मान पर वो उसकी गर्दन में चेहरा छुपाता उसे अपने करीब तरीन कर गया था। वो उसे खुद में भींचता चला गया था, जबकि अर्शिया को बखूबी अपनी गर्दन पर नमी महसूस हो रही थी। वो उसके बालों में हाथ फेरने लगी और आंखें बंद कर गई। वो कई लम्हे यूं ही एक दूसरे को सुकून देते रहे जब यारम ने अपना चेहरा उससे दूर किया, लेकिन उसे खुद से आजाद ना किया। उसके साथ जो कुछ भी हुआ वो उसके खुद के किए गए अमल की सजा है, लेकिन फिर भी उसके अपनों को उसे ऐसे दुख और तकलीफ महसूस हो रही है। ना जाने उसने क्यों किया अपने साथ ऐसा। यारम पुरसोच लहजे में बोलते उसे अपने सीने से लगा गया था। तुम्हें पता है, वो हमेशा पर्दे में रहती थी। कभी उसे देख ये गुमान ही नहीं हुआ कि उसकी नीयत में कितना खोट है। हम सब उस पर भरोसा करते रहे और वो हमारे भरोसे को तोड़कर चली गई। यारम की बात में छुपा दर्द अर्शिया ने महसूस किया था। जब तुम मेरी जिंदगी में आई बिल्कुल बेपर्दा थी, लेकिन तुम्हारी नीयत में कोई खोट नहीं था। तुम खुली किताब की तरह थी सबके लिए। मैं नहीं जानता तुम्हारी किस सलाहियत ने मुझे तुम्हारे करीब किया है, लेकिन तुमने मेरे लिए खुद को बदल दिया, अपना आप बदल दिया। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। यारम ने उसके बालों पर होंठ रखे तो वो सुकून से आंखें बंद करती सिर्फ उसे सुनने लगी। मुझ पर आज ये बात आश्कार हुई है कि हर पर्दे के पीछे नेक नियति नहीं होती और हर बेपर्दगी में बदनियती नहीं होती।
ہدایت دینے والی ذات اللہ کی ہے، لیکن اس نے ٹھیک کہا ہے، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ نیت ٹھیک ہوگی تو ہم ہدایت کی طرف راغب ہوں گے، اگر نیت ہی ٹھیک نہیں ہوگی تو پھر کسی ہدایت سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یارم نے گہری سوچ میں ڈوبے کہا تو عرشیہ نے اپنا چہرہ اٹھاتے مسکراتے اسے دیکھا۔ کیوں مسکرا رہی ہو؟ یارم نے اس کی مسکراہٹ دیکھ سوال کیا۔ آپ کو پتا ہے، آپ نے میری پہلی بار تعریف کی ہے۔ اب وہ گہرا مسکرائی تھی کہ یارم نے سنجیدگی سے اس کا چہرہ دیکھا۔ وہ اس کی اس چھوٹی سی تعریف پر کھل اٹھی تھی۔ وہ کیا سے کیا ہو گئی تھی اس کے لیے، اور یارم نے اس کے لیے کیا کیا تھا اب تک؟ کچھ بھی نہیں۔ تم چاہتی ہو میں تمہاری تعریف کروں؟ وہ اس کے بال چہرے پر سے ہٹاتا مسکراتے ہوئے بولا تو وہ اپنے پیر بھی سمیٹ کر پوری طرح اس کی گود میں کسی بچے کی طرح آ بیٹھی۔ تو یارم اس کی اس حرکت پر چہرہ جھکائے ہلکا سا مسکراتا نفی میں سر ہلا گیا۔ میں تو بس اتنا چاہتی ہوں، جب میں آپ کے پاس نہ ہوں تب بھی آپ ایک بات یاد رکھیں اور باقاعدہ کہیں کہ عرشیہ یارم سلطان میری محبت میں پاگل ہے، دیوانی ہے وہ میری۔ وہ لاٹ سے اس کے گلے کا ہار بنے بولی تو یارم گہرا مسکرایا۔ ویسے اگر تعریف ہی کرنا چاہتے ہیں تو کچھ اچھا سا کہہ دیں، سنا ہے کبھی کبھی شاعری بھی کرتے ہیں۔ وہ اس کے کندھے پر سر ٹکائے اس کے چہرے پر نظریں ٹکائے بولی تو یارم نے مسکراتے اس کا حسین چہرہ دیکھا۔ تمہاری خوبصورتی کو جو کرے بیاں وہ لفظ بنا رہا ہوں، تمہاری خوبصورتی کو جو کرے بیاں وہ لفظ بنا رہا ہوں، ورنہ یہ شاعری وائری کہاں آتی ہے مجھے۔ یارم خوبصورتی سے مسکراتے ہوئے بولا تو عرشیہ جو مبہوت ہوتے اسے سن رہی تھی اس کے لفظوں پر منہ بنا گئی۔ یارم نے چہرہ آگے کرتے اس کے گال پر ہونٹ رکھے۔ وہ سکون جو تمہاری قربت میں میسر ہے وہ کھلتی بہاروں میں بھی نہیں، نہ چاندنی رات کی ٹھنڈی ہواؤں میں، نہ ہی دنیا کی کسی رنگینی میں۔ تمہارے لمس کا اس دنیا میں کوئی نعم البدل نہیں ہے۔ یارم نے اس کے گال پر جہاں ابھی ہونٹ رکھے تھے وہاں سے ہلاتے ہوئے کہا تو عرشیہ نے مزید اپنی آنکھوں میں دیوانگی سموئے اسے دیکھا۔ وہ کتنا دلکش تھا، اور سب سے بڑھ کر صرف اس کا تھا۔ اس کے لیے یہی کافی تھا کہ وہ اس کی قربت میں ہر چیز بھول گیا تھا، ہر غم بھول گیا تھا۔ اس کی نیلی سمندر سی گہری آنکھوں میں اس وقت صرف دلکشی اور خماری تھی۔ اور پھر ایک عورت کے لیے اس سے بڑھ کر احساس کی بات اور کیا ہوتی بھلا کہ اس کا شوہر اس کے لمس سے پرسکون ہو جائے، اس کی قربت میں اپنا ہر غم بھول جائے۔ کیا اب وہ ہمیشہ یہاں رہے گی آپ کی آنکھوں کے سامنے؟ عرشیہ کے دل میں چھپا ڈر لبوں پر آیا تو یارم نے اس کے بالوں کو کان کے پیچھے کیا۔ وہ یہیں رہے گی، لیکن میری نظروں کے سامنے سے تم ہٹو گی تو میں کسی اور کو دیکھوں گا نا؟ یارم نے اس کے ہونٹوں پر لگی ہلکی پنک لپسٹک کو اپنے انگوٹھے سے صاف کرتے ہوئے کہا تو وہ تڑپ کر اس کا ہاتھ تھام گئی۔ لیکن مجھے جلن ہوگی جب وہ آپ کے سامنے آئے گی، میں خود پر کیسے قابو رکھوں گی؟ وہ نم آنکھوں سے بولی۔ یہ سچ تھا، وہ یارم کی تکلیف اور ثنا بیگم کے آنسوؤں پر خاموش ہو گئی تھی، لیکن اندر ہی اندر خود کو جلا رہی تھی، اور یارم یہ بات اچھی طرح سمجھ رہا تھا۔ جلن ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، بیوی ہو تم میری، اور اس درجہ پر تمہارے علاوہ کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ وہ اس کے ہاتھوں سے اپنا ہاتھ چھڑاتا اپنے انگوٹھے سے پوری لپسٹک صاف کر گیا تھا۔ تو پھر میرا ہاتھ پکڑ کر اپنے دل کے مقام پر رکھ کر کہیں مجھ سے کہ یہ تمہارا ترجمان ہے، تم حاکم ہو اس کی، یہاں تم بغیر اذیتوں کے رہ سکتی ہو۔ وہ اس کی حرکت پر جھیمتی اس کے کان کے قریب جھکتے ہوئے بولی تو یارم مسکرایا اور اس کا ہاتھ پکڑتے اپنے دل کے مقام پر رکھا۔ تم حاکم ہو یارم کی، حکمرانی کرو مجھ پر، یہ ڈر اور خوف تم پر نہیں سجتا۔ یارم نے اس کے ماتھے پر ہونٹ رکھتے کہا تو وہ کھلے دل سے مسکرا دی۔ آج واقعی زندگی صحیح معنوں میں حسین لگی تھی۔ آج اسے شاید زندگی کی ہر خوشی مل گئی تھی، لیکن وہ بھول گئی تھی ابھی محبت کے امتحان اور بھی دینے تھے۔